बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम सबक नंबर 4 जमात पंजों यौम जुम्मा नमाज जुम्मा की पढ़ाई करेंगे। तो आइए हम अपनी पढ़ाई का आगाज़ करते हैं। यौम जुम्मा दीन इस्लाम में जुम्मे के दिन को यौम जुम्मा और जुम्मतुल मुबारक कहा जाता है। इस दिन को मुसलमानों के इज्तिमा के लिए मुंतखब किया गया है, इसलिए इसे खसूसी अहमियत हासिल है। जुम्मे के दिन को सैयदुल अयाम यानी दिनों का सरदार कहा गया है। जुम्मतुल मुबारक की फ़जीलत व अहमियत। नमाज जुम्मा मुसलमानों पर फ़र्ज़ है, इसे शरई उज़्र के बग़ैर तर्क करना नहीं किया जा सकता। कुरान पाक में इसकी बड़ी ताकीद आई है। सूरह जुम्मा में अल्लाह ताला का इरशाद है, तर्जुमा ए ईमान वालों, जब पुकारा जाए नमाज के लिए जुम्मे के दिन तो अल्लाह के ज़िक्र की तरफ दौड़ पड़ो और ख़रीदो फ़रोख्त तुर्क कर दो। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जुम्मतुल मुबारक की फ़जीलत के बारे में फ़रमाया, हर जुम्मे को अल्लाह ताला 70,000 जहन्नमियों को जहन्नुम से आज़ाद फरमाता है। नंबर 2, हर जुम्मे को अल्लाह ताला मेरी उम्मत पर 99 बार नज़र रहमत फरमाता है। नंबर 3, हर शब जुम्मा अल्लाह ताला 1 लाख गुनाहगारों को माफ़ फरमाता है। नंबर 4, मुसलमान जब सही तौर पर नमाज जुम्मा अदा करता है तो उसके हफ्ता भर के तमाम छोटे गुनाह माफ़ हो जाते हैं। एक और मौके पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लोगों को चाहिए कि नमाज जुम्मा हरगिज़ ना छोड़ें, वरना वो गाफिलों में शामिल हो जाएंगे। अल्लाह ताला ने जुम्मे के दिन एक ऐसी साथ मुकर्रर की है जिसमें हर जायज़ दुआ कबूल होती है। ओके, तो स्टूडेंट्स, यौम जुम्मा, जैसे कि हमें मालूम है कि जुम्मे के दिन को बहुत ज़्यादा हम मुसलमानों के लिए अहमियत हासिल है। इसको यौम जुम्मा, जुम्मे का दिन जुम्मतुल मुबारक कहा जाता है और इस दिन को सैयदुल अयाम यानी दिनों का सरदार भी कहा जाता है। जुम्मे के दिन आपको स्पेशली बॉयज़ को पता होगा कि नमाज़ पढ़ने जुम्मे की ज़ोहर की नमाज़ जो होती है वो नहीं होती, जुम्मे की नमाज़ होती है। उसमें तमाम मुसलमान कोशिश करते हैं कि वो अदा करें नमाज। उसमें खुतबा दिया जाता है, नमाज़ पढ़ी जाती है, ठीक है। और ये नमाज बहुत ज़्यादा फजीलियत और अहमियत की हामिल है। नमाज जुम्मा मुसलमानों पर फ़र्ज़ है, इससे किससे भी कोशिश करनी चाहिए कि हम इसे ना छोड़ें। और कुरान पाक में भी हम इस नमाज जुम्मा के बारे में बहुत ज़्यादा ताकीद की गई है। जैसा कि सूरह जुम्मा में अल्लाह ताला ने फरमाया, ए ईमान वालों, जब पुकारा जाए नमाज के लिए तो जुम्मे के दिन अल्लाह के ज़िक्र की तरफ दौड़ पड़ो और खरीदो फरोख्त कर दो। इसका मतलब है कि सब अपने काम छोड़ दें, चाहे वो काम जो भी कोई भी काम है, सिर्फ जुम्मे की तैयारी करें, ठीक है, और जुम्मे की नमाज अदा करने जाएँ। हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी फरमाया है कि जुम्मे वाले दिन अल्लाह ताला 70,000 जहन्नमियों को जहन्नुम से आज़ाद फरमाते हैं। अल्लाह ताला मुस्लिम उम्मत पर 99 बार रहमत की नज़र से देखते हैं और शब जुम्मा जो होती है उसमें 1 लाख गुनाहगारों को अल्लाह पाक माफ़ फरमाते हैं। और जो सही तरीके से जुम्मे की नमाज़ अदा करता है तो उस पूरे हफ्ते में जो उसने छोटे गुनाह किए होते हैं वो भी माफ़ हो जाते हैं। और एक और मौके पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि लोगों को चाहिए कि जुम्मे की नमाज बिल्कुल ना छोड़ें, वरना वो गाफिलों में शामिल हो जाएंगे। अल्लाह ताला भी जुम्मे के दिन एक ऐसी घड़ी आती है कि हर जो हम दुआ करेंगे वो कबूल होगी। नमाज जुम्मा की अहमियत। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज जुम्मा की फ़जीलियत और अहमियत के बारे में फरमाया है, जिस शख्स के पाँव जुम्मे की नमाज के लिए जाते हुए गुबार आलूद हुए, अल्लाह तबारक व तआला उस पर दोज़ख की आग हराम कर देगा। तो हज़रत पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जुम्मे की अहमियत के बारे में क्या फरमाया कि जो शख्स नमाज़ पढ़ने के लिए मस्जिद की तरफ जा रहा होगा और उसके पाँव में जो मट्टी लगेगी, रास्ते में जो मट्टी होती है वो लगेगी, तो अल्लाह पाक उसके दोज़ख की आग उस पर हराम कर देगा। सिर्फ उसके जाने की इतनी फजीलत है नमाज़ पढ़ने के लिए, तो उस नमाज की कितनी अहमियत होगी। नमाज जुम्मा के मसाइल।
جمعے کی نماز مسجد میں باجماعت پڑھنا ہر مسلمان پر لازم ہے۔ ہر کوئی شخص جماعت سے رہ جائے اگر کوئی شخص جماعت سے رہ جائے تو وہ جمعے کی نماز کی بجائے ظہر کی نماز ادا کرے۔ نماز جمعہ سے پہلے امام خطبہ دیتا ہے، اس خطبے کو توجہ سے سننا ضروری ہے۔ جمعے کے دن غسل کرنا سنت ہے۔ صاف اور پاکیزہ کپڑے پہننا، لباس پر خوشبو لگانا، مسواک کرنا، بال اور ناخن کٹوانا اور وقت پر مسجد میں پہنچ کر توجہ سے خطبہ سننا بڑی فضیلت کا کام ہے اور پسندیدہ عمل ہے۔ خطبے کے دوران بات چیت نہیں کرنی چاہیے۔ مسجد میں جہاں جگہ ملے وہاں بیٹھ جانا چاہیے۔ لوگوں کے سروں سے پھلانگ کر آگے جانے کی کوشش نہ کی جائے۔ اب جمعے والے دن ایک مسلمان کو تیاری کیسی کرنی چاہیے؟ جمعے کی نماز ابھی میں نے آپ کو بتایا تھا کہ باجماعت نماز مسجد میں پڑھنا ہر مسلمان مرد پر فرض ہے، ٹھیک ہے۔ اگر کسی کی بہت ضرورت کے تحت جمعے کی نماز رہ جائے تو وہ ظہر کی نماز پڑھے گا، وہ پھر صرف ظہر کی نماز پڑھے گا اور جمعے کی نماز نہیں ہوگی اس کا کام۔ نماز جمعہ سے پہلے خطبہ دیا جاتا ہے جو کہ سننا توجہ سے بہت ضروری ہوتا ہے۔ جمعے کے دن غسل کرنا بھی سنت ہے۔ اس میں کیا ہوتا ہے؟ پاک صاف کپڑے پہننا، لباس پر خوشبو لگانا، مسواک کرنا، بال ناخن کاٹنا اور وقت پر مسجد پہنچ کر خطبہ سننا ایک بہت ہی اچھا کام ہے، سنت کا کام ہے۔ خطبہ خاموشی سے سننا چاہیے، بات نہیں کرنی چاہیے اور مسجد میں جہاں جگہ ملے وہاں بیٹھ جانا چاہیے، آگے جانے کی کوشش نہیں کرنی چاہیے۔ اہم بات، رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جمعے کے دن مجھ پر کثرت سے درود شریف پڑھا کرو۔ جمعے کے دن درود شریف پڑھنے کی بہت زیادہ اہمیت ہے اور ثواب ہے۔ مسجد جمعہ، حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب مکہ معظمہ سے ہجرت فرمائی تو مدینہ منورہ کے نزدیک قباء کی بستی میں قیام فرمایا۔ جب وہاں سے آگے روانہ ہوئے تو جمعے کا روز تھا، تو راستے میں اسی مقام پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نماز جمعہ ادا کی فرمائی۔ مدینہ منورہ میں یہ سب سے پہلا جمعہ تھا، اسی نسبت سے اس مسجد کا نام مسجد جمعہ پڑی ہے۔ تو مسجد جمعہ جب مکہ مکرمہ سے مدینہ جا رہے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم تو وہاں پر جمعے کا دن تھا اور راستے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جمعے کی نماز پڑھی، تو یہ جمعہ مدینہ منورہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا پہلا جمعہ تھا، اس لیے وہاں پر مسجد کا نام مسجد جمعہ رکھ دیا گیا۔ نماز جمعہ کی معاشرتی اہمیت۔ جمعۃ المبارک کے دن مسلمان نماز جمعہ ادا کرنے کے لیے جامع مسجد میں اکٹھے ہوتے ہیں۔ پہلی اذان کے بعد مسجد کے خطیب صاحب عوام کی روحانی اور اخلاقی اقتدار اور معاشرتی معاملات کے موضوع پر وعظ فرماتے ہیں اور مسلمانوں کو آپس کے تعلقات خوشگوار بنانے کی نصیحت کرتے ہیں۔ اس وعظ و نصیحت سے معاشرے میں امن اور بھائی چارے کی فضا قائم ہوتی ہے اور لوگ پرسکون زندگی بسر کرنے لگتے ہیں۔ تو نماز جمعہ کی جو ہمارے معاشرے میں اس کی کیا اہمیت ہے کہ جب مسلمان اکٹھے ہوتے ہیں نماز پڑھنے کے لیے جمعے کے دن، تو پہلی اذان کے بعد جو امام صاحب ہیں مسجد کے خطیب صاحب ہیں وہ ایک خطبہ دیتے ہیں، ٹھیک ہے، جو کہ تب کے مسائل اس ٹائم کے روحانی اخلاقی معاشرتی معاملات پر وہ ہمیں اسلام کی روح سے بتاتے ہیں، ٹھیک ہے، جس سے مسلمان آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ اچھے تعلقات بنانے کی نصیحت کرتے ہیں۔ اس سے کیا ہوتا ہے؟ ہمارے معاشرے میں بھائی چارے کی اور امن و سکون کی زندگی کی ہوا پیدا ہوتی ہے، فضا قائم ہوتی ہے۔ اس لیے اب سب کو چاہیے، سب بچوں کو اسپیشلی بوائز کو چاہیے کہ وہ جمعے کی نماز ادا کرنے مسجد میں جایا کریں۔ اس لیے اب آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی نماز جمعہ کی اہمیت۔ آپ اس کی پڑھائی کیجئے، اگر کچھ سمجھ نہیں آتا تو نیچے کمنٹ باکس میں کمنٹ کیجئے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔